बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वज़ाइफ प्लस चैनल के प्यारे नाजरीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम बिस्तरी के बाद नापाक हालत में सोने के हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या फ़रमान है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ख़ास है, इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। हम बिस्तरी के बाद गुस्ल करने में कितनी ताख़ीर कर सकते हैं। हम बिस्तरी के बाद खाने पीने या खाना पकाने और दूध पीने वाले बच्चे को दूध पिलाना कैसा है। कम इल्मी की वजह से लोग जुनबी हालत में ख़ुद को, अपने कपड़ों को, अपने बिस्तर को नापाक समझते हैं और खाने को, कामकाज को हाथ नहीं लगाते जब तक कि गुस्ल ना कर लें। और ख़वातीन भी बच्चों वगैरह को दूध पिलाना, खाने को हाथ लगाना गुनाह समझती हैं, ये सोच कर कि वो नापाक हैं। और कुछ औरतें समझती हैं कि गुस्ल के बिना आटा गूंदने से बेबरकती होगी। हालांकि शरीयत मुहम्मदी इस जहालत का रद्द करती है और इस सिलसिले में अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सी सही और मुस्तनद अहादीस मुबारक मौजूद हैं। हम बिस्तरी करने के बाद मर्द और औरत के लिए सरफ़ नमाज, तफ़ाइफ और मस्जिद में ठहरना हराम है और इसके अलावा बाकी तमाम काम करने जायज़ हैं। मर्द व ख़वातीन पर कहीं भी ऐसी किसी पाबंदी का ज़िक्र नहीं है, बल्कि गुस्ल करने से पहले भी जनाबत की हालत में ही तमाम लोग आम रूटीन के काम काज कर सकते हैं। रोज़ा रखने के लिए सहरी खा सकते हैं, खाना तैयार कर सकते हैं या फिर घर के दूसरे काम काज जो है वो कर सकते हैं। और इस तरह माँ बच्चों को दूध पिला सकती है और उनकी देखभाल भी कर सकती है। इसकी कई और दलीलें भी मौजूद हैं। हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे मिले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसाफ़ा के लिए हाथ फैलाते हुए इनकी तरफ बढ़े। हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने कहा, मैं जुनबी हूँ। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान नजस नहीं होता। सुनन अबू दाऊद। इस तरह बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 283 है, जिसमें हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं कि एक दफ़ा मैं हालत जनाबत में होने की वजह से हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने होने के बावजूद भी उनसे ना मिला, जिस पर हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान हरगिज़ नापाक नहीं होता। हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा कहती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्बी होते और पानी छुए बग़ैर सो जाते, फिर उसके बाद उठते और गुस्ल फरमाते। तिरमिज़ी 118, अबू दाऊद 228। किसी ने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से सवाल किया कि ए आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बिस्तरी करके नहा लिया करते थे या वैसे ही सो जाया करते थे। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बिस्तरी करके वैसे ही सो जाया करते थे। जब मुअज़्ज़िन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़जर की अज़ान देने के लिए आता था तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल करके जिस्म को खुश्क किए बग़ैर ही मस्जिद में तशरीफ़ ले जाते और नमाज फ़जर की जमात करवाते और मैं घर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ सुनती रहती थी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ा रख लेते थे। किसी ने हज़रत अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से पूछा, क्या ये रोज़ों के महीने में ही ऐसा होता था या आम मामूल में भी यही हुआ करता था? तो हज़रत अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया कि रोज़ों के अलावा भी ऐसा हुआ करता था। सुनन इब्ने माजा 1703। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बिस्तरी करने के बाद जब जनाबत की हालत में होते और सोने का इरादा करते तो शर्मगाह को धो लेते और नमाज की तरह वज़ू करते। तो ख़वातीन व हज़रात, हम बिस्तरी के बाद अफजल यही है कि आदमी जल्दी गुस्ल करके पाक साफ़ हो जाए, लेकिन अगर नमाज के वक़्त तक गुस्ल को मौखर कर दे तो गुनाहगार नहीं होगा। अलबत्ता फ़जर तक गुस्ल मौखर करने की सूरत में अगर हम बिस्तरी के बाद सोना हो तो बेहतर यह है कि आदमी इस्तंजा और वज़ू कर ले, फिर सो जाए और फिर बेदार होकर गुस्ल कर ले। चनाचे मुश्कात शरीफ की रवायत में है कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि मुझे रात को जनाबत लाहक होती है, यानी एहतलाम या जमा से गुस्ल वाजिब होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि
اسی وقت وضو کر کے عضو کو دھو کر سو جایا کرو۔ مظاہر حق میں یہ ہے کہ یہ وضو کرنا جنبی کے سونے کے لیے طہارت ہے، یعنی جنبی وضو کر کے سویا تو گویا وہ پاک سویا۔ لہٰذا اس حدیث سے معلوم ہوا کہ جیسے رات کو احتلام ہو جائے یا جماعت سے فراغت ہو تو اس کے بعد سونے کا ارادہ ہو، یا باوجہ کسی ضرورت غسل جنابت میں تاخیر کا خیال ہو تو ایسی شکل میں جنبی کا وضو کر لینا سنت ہے۔ اتنی بات اور سمجھ لیجئے کہ حدیث سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ صورت مذکورہ میں وضو کیا جائے، اس کے بعد عضو تناسل کو دھویا جائے، حالانکہ ایسا نہیں ہے، بلکہ صحیح مسئلہ یہ ہے کہ پہلے عضو تناسل کو دھونا چاہیے، اس کے بعد وضو کرنا چاہیے۔ اس شکل میں حدیث کی مذکورہ ترتیب کے بارے میں کہا جائے گا کہ یہاں وضو کرنا اس لیے مقدم کر کے ذکر کیا گیا ہے کہ وضو کا احترام اور اس کی تعظیم کا اظہار پیش نظر تھا۔ جنبی حالت میں کھانا پینا یا کھانا پکانا درست ہے، بہتر یہ ہے کہ وضو کر کے کھانا پکایا جائے، اور اگر وضو کے بغیر صرف ہاتھ منہ دھو کر کھا پی لیں تب بھی جائز ہے۔ بچوں کو دودھ پلانے کے لیے ماں کا پاک ہونا ضروری نہیں ہے، لہٰذا بچہ رو رہا ہو تو عورت ناپاکی کی حالت میں بھی دودھ پلا سکتی ہے، لیکن کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جلد از جلد غسل کر لیا جائے۔ حالت جنابت میں زیادہ دیر تک نہیں رہنا چاہیے۔ خواتین و حضرات یہ یاد رکھیں کہ وضو کرنا بھی واجب نہیں ہے، لیکن وضو کرنا اور شرمگاہ کو دھو لینا مستحب ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگر جنبی حالت میں کھانا یا سونا چاہتے تو نماز کے وضو کی طرح وضو کرتے تھے۔ مسلم شریف کی حدیث ہے 305 نمبر۔ وضو کرنا اس لیے بھی افضل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 لوگوں کے پاس رحمت کے فرشتے نہیں آتے، ایک کافر کی لاش پر، دوسرا خلوق خوشبو لگانے والا، تیسرا جنبی شخص جب تک کہ وہ وضو نہ کر لے۔ سنن ابو داؤد کی حدیث ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ کے رسول کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ آپ نے فرمایا وقت پر نماز ادا کرنا۔ میں نے پوچھا اللہ کے رسول پھر کون سا عمل زیادہ بہتر ہے؟ آپ نے فرمایا ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ میں نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پھر کون سا عمل؟ آپ نے فرمایا اللہ کی راہ میں جہاد کرنا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے، حالانکہ اگر میں زیادہ پوچھتا تو آپ زیادہ بتاتے۔ یہ جامعہ ترمذی شریف کی حدیث ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے فیصلے پر راضی ہونا ابن آدم کی سعادت یعنی نیک بختی ہے، اللہ سے خیر طلب نہ کرنا ابن آدم کی شقاوت یعنی بد بختی ہے، اور اللہ کے فیصلے پر ناراض ہونا ابن آدم کی شقاوت یعنی بد بختی ہے۔ یہ جامعہ ترمذی شریف کی حدیث ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب 2 مسلمان آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو وہ سلام کرتے ہیں اور مصافحہ کرتے ہیں، اور ان دونوں کے ایک دوسرے سے علیحدہ اور جدا ہونے سے پہلے انہیں بخش دیا جاتا ہے۔ یہ جامعہ ترمذی شریف کی حدیث ہے۔ تو میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ہمیں دین کو صحیح طرح سے سمجھنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند ہے اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ۔